जो बच्चे सामने नहीं आए, मैंने कहा बड़ी खुशी होती है मुझे कि आप सामने आकर बात करें, लेकिन आपने नहीं की। अच्छा, ये फेयरवेल भी थी और वेलकम भी थी। बेटा आपने सेलिब्रेट नहीं की ना, कसूर आपका। इसमें हमारा कोई भी, इसमें हमने अपनी तरफ से कोशिश की है, लेकिन चलें इंशाल्लाह फेयरवेल का कर लेंगे अगर आप अच्छा सा उसको अरेंज करेंगे। अगर इसी तरह हो तो फिर वो करने का कोई फायदा नहीं। लास्ट टाइम हमने किया इतना अच्छा था, ये क्या है बच्चियां नहीं है तो ये तो आपका काम। नहीं फाइन, बस हमने बोल दिया बेचारे को, आपने किसी काम का नहीं किया। चलें जबरदस्त। अच्छा अब ये है कि एक तो बात ये है कि जो बच्चे जाने की तैयारी कर रहे हैं, एक तो सेकंड ईयर वाले बच्चे हैं और एक फोर्थ ईयर वाले बच्चे। फोर्थ ईयर वाले बच्चों के लिए तो हमारे पास कोई ऑप्शन मौजूद नहीं, उनके लिए दुआएं हैं। हम हाथ उठा के आपके लिए दुआएं करेंगे, अल्लाह पाक आपको कामयाब करे और इंशाल्लाह करेगा भी, ठीक है, वो कोई इंशाल्लाह मसला नहीं। जो है दूसरे बच्चे, बच्चियां स्पेशली, सारी बच्ची बैठी, बेटा आपने बीएस की तैयारी करनी है, ठीक है, आपको हम यहाँ पे बीएस करवाएंगे अल्लाह के हुक्म से इंशाल्लाह। जो बच्चे रुकना चाहेंगे उनके लिए अपॉर्चुनिटी होगी इंशाल्लाह अक्टूबर में, सितंबर के एंड में, कि वो आगे यहाँ पर बीबीए भी कर सकते हैं, बीएससीएस कंप्यूटर साइंस में भी कर सकते हैं और उसके बाद इंग्लिश में भी कर सकते हैं, ठीक है। उसी तरह से जैसे अल्हम्दुलिल्लाह हमारा फीस स्ट्रक्चर होता है उसी तरह से वहाँ पर भी होगा, ठीक है। विजिटिंग होगा, इवनिंग में होगा, मॉर्निंग में आप अपनी जॉब्स कर सकते हैं, करनी भी चाहिए, मैं इसके हक में। चाहे आप 1000 की जॉब करते हैं वो भी आपके लिए जो है वो मददगार साबित होगी आपके कैरियर के लिए, जो आपका बिल्ड होगा। एक तो बेटा चीज़ ये है कि उसके लिए आपने मुकम्मल तौर पर तैयारी करनी है। जो बच्चे इसमें आना चाहेंगे हम इंशाल्लाह उसको बीएस में वेलकम करेंगे। स्टार्ट के जो 4 सेमेस्टर्स होते हैं वो हर यूनिवर्सिटी में या किसी भी जगह आप चले जाएं वो मोस्टली जो है वो मास्टर डिग्री होल्डर टीचर्स पढ़ाते हैं। उसके बाद जो लास्ट 4 सेमेस्टर्स होते हैं उसमें इंशाल्लाह हम आपको, क्योंकि वहाँ पर स्पेशलाइजेशन आ जाती है, जैसे मैं अगर अपने सब्जेक्ट फाइनेंस की बात करूँ तो वो स्पेशलाइजेशन के 4 सब्जेक्ट्स आ जाते हैं, तो उसके लिए एमफिल जो है वो टीचर्स जरूरत होती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने पहले भी कभी कंप्रोमाइज़ नहीं किया, आप किसी से भी पूछ सकते हैं, मैं मुतमईन हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, हम जो भी टीचर आपको देते हैं अपनी तरफ से कोशिश होती है कि अच्छी टीचर, ठीक है। हाँ मोहम्मदिया भी हैं, बाकी जितने भी टीचर्स आज तक देखें, हमेशा याद रखें कि अच्छे इंसान की एक खूबी होती है, वो अगर किसी की को हामी देखता भी है तो उसे वो भूल जाता है। ये सर मोमिन की भी मेरे ख्याल खूबी है कि किसी की कोई ऐसी चीज, तो हमारे जो चले गए हम तो उनकी भी तारीफ करते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह सब ने बहुत अच्छा पढ़ाया है, मैम फरिया ने बहुत अच्छा पढ़ाया है, मैं हमेशा उनको याद रखता हूँ बहुत, मैम मिश्रा ने बहुत अच्छा पढ़ाया है, ऐसे ही सर अमाद थे, सर जो है वो सर निशान थे, सर रफान थे। देखिए अब जैसे आप हैं, आप में से जो आज हमारी बात नहीं सुनता और जो दिल लगा के नहीं पढ़ता, तो कल बेटा वो फेल होगा ना किसी न किसी जिस भी फील्ड में जाएगा, ठीक है। तो वो यहाँ से ही या तो हम पास होते हैं या हम फेल होते हैं, इधर से ही हमारी जो है वो एक ग्रोथ बनती है इधर, क्योंकि ये बातें मैं आपसे हज़ार दफ़ा डिस्कस कर चुका हूँ, तो इनको करने का कोई इस तरह एज सच मकसद नहीं है। मकसद ये है, एक बंदा मुझे मिला, उसने कहा कि ये जो चीज़ें हम किताबों पे पढ़ते हैं ये तो हम छोटे होते से पढ़ रहे हैं, अब प्रॉब्लम ये है कि इसमें से हम 1% को भी इम्प्लीमेंट कर दें अपनी पर्सनैलिटी पे। मसलन मैं कहता हूँ कि झूठ नहीं बोलना चाहिए, ये मैं छोटा सा था तो मैं सुन रहा हूँ, तो अगर उस झूठ ना बोलने को मैं अपनी पर्सनैलिटी पे, अपनी शख्सियत पे, अपने एक 3 4 5 फुट का जो कद होता है इंसान का, बॉडी होती है, उस पे इम्प्लीमेंट इसको कर दे कि मैंने कभी नहीं बोलना, तो उसका फायदा है। नहीं तो पढ़ते रहें, बोलते रहें, पढ़ते रहें, कोई है फायदा? कोई फायदा नहीं है। तो बेटा आपका मेरे साथ बहुत अच्छा टाइम गुजरा है, मैं हमेशा एक चीज का ख्याल रखता हूँ कि आप फ्यूचर के लिए तैयार हो, ठीक है। हर शख्स की कदर भी नहीं होती, ठीक है।
ہم نے بہت اچھے ٹیچر سے بھی پڑھا ہے اور بہت ایسے تھے جنہوں نے نہیں بھی پڑھایا. اللہ سب کو خوش رکھے. آپ نے بھی پڑھا ہے, میں دیکھتا ہوں, ظاہر ہے میں تو یہاں بیٹھا ہوں, تو اگر آپ کا کسی ایک کی طرف اٹریکشن ہے, دو کی طرف ہے, تو ہم سمجھ جاتے ہیں کہ کیا معاملہ ہے. ٹھیک ہے, اسی لیے ظاہر ہے میں اس سیٹ پہ بیٹھا ہوں, میں جج کر لیتا ہوں, مجھے بات کی سمجھ آ جاتی ہے کہ بچوں کے ساتھ کس ٹیچر کا کیا رویہ ہے. ایک تو یہ ہے کہ اپنی خامی چھپانے کے لیے آپ کسی کے ساتھ ریلیشن بناتے ہیں, ایسے ہی ہے نا. مثلا مجھے میرا سبجیکٹ نہیں آتا تو میں کسی کے ساتھ اپنا ریلیشن بنا لیتا ہوں. ایک تو یہ چیز ہے. ایک یہ چیز ہے کہ میری گرپ ہے, میں سختی بھی کرتا ہوں, میں پیار بھی کرتا ہوں, لیکن میں کیوں کرتا ہوں, میں آپ کے اگلے 20 سال دیکھتا ہوں کہ آنے والے 20 ایئرز میں کیا چینج آ رہی ہے, ورلڈ کس طرف جا رہا ہے, آپ کا معاشرہ کس طرف جا رہا ہے, آپ کا گھر کس طرف جا رہا ہے, آپ کی لوکیلٹی کیسی جا رہی ہے. اس چیز کو دیکھ کر آپ کو پروان چڑھانا ہے. کل آپ ٹیچر ہوں تو مجھ سے بیسٹ ہو, کل آپ لائر بنے تو ایماندار بنے, کل آپ وزیر اعظم کی سیٹ پہ بیٹھے, کسی کے کان نہیں ہوتے, یہی دو ہی ہیں اللہ کی قسم سب کے, یہی آنکھیں ہیں, صرف کیا ہے, بڑا سوچ ہے. جب بھی سوچتے ہیں بڑا سوچتے ہیں. کل بھی میں کسی کو سوچا, وہ کہتا ہے ہیلی کاپٹر مانگا کرو. میں نے کہا یار چلو جس نے مانگنا ہے مانگا کرے, کیا ضرورت ہے ایف ایکس مانگنے کی, کیا ہم نے کوئی ٹھیکہ اٹھایا ہوا ایف ایکس پہ جانے کا. وہ انڈین وہ بندہ, وہ میں اکثر کوٹ کرتا ہوں, وہ کہتا ہے کہ جوتی جو ہوتی ہے نا, جوتی وہ ہمیشہ غریب کی اس پہ لٹکی ہوتی ہے کار کے پیچھے, اللہ بری نظر سے بچائے. کبھی کسی مرسیڈیز کے پیچھے لگی ہوئی دیکھی ہے, پی آئی اے کے پیچھے لگی ہوئی دیکھی ہے, پاول نہ پتر ہے جڑا اس نے ایف ایکس ہی دیکھی. ایک سوچ کی بات, سمجھے میری بات. جس جو اربوں خربوں روپے کا مالک ہے, اس نے کبھی یہ کام نہیں کیا کہ یہاں کچھ لٹکائے یہاں کچھ لٹکائے. جس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے نا, وہ کہتا ہے بری نظر سے اللہ بچائے, اور کالی جوتی لٹکا دیتا ہے. مسئلہ کیا ہے, وہ جو چھوٹی سوچ والا ہے نا, وہ ہمیشہ چھوٹا رہتا ہے, وہ چاہے کہیں بھی ہے, اس کی سوچ ہی چھوٹی رہتی ہے. وہ کیا کرتا ہے, وہ آپ کی بات کرے گا, میری بات کرے گا, دوسرے کے کان میں جا کے کرے گا, یہ کرے گا وہ کرے گا. جس نے کچھ پانا ہے وہ کہتا ہے کرو جانے دو, اس سے میرا کیا لینی دینی ہے, اس سے میرا کیا جان. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, یہ میرے رستے میں آیا ہے, بس کراس کرو اور اپنی منزل کی طرف جاؤ. تو بیٹا ہمیشہ بہت اونچا سوچے, پہنچانے والی ذات اللہ کی ہے, پتہ نہیں ہل سکتا اللہ کے بغیر. یاد رکھیے گا, اس کی مرضی کے بغیر ایک پتا اپنی جگہ سے نہیں ہل سکتا. جس وقت اس بات کو زبان سے نکال کر دل کے ساتھ ایکسپٹ کریں گے, کامیابیاں آپ کا قدم چومیں گی. آپ اگر یہ بات سوچیں کہ ہم اللہ کو ایک سائڈ پہ کر کے کامیاب ہوں گے, تو پھر بیٹا ویسے ہی کوئی لائف نہیں ہوگی آپ کی. تو ہمیشہ اپنی لائف میں اللہ کو اپنے ساتھ رکھنا ہے. ہمیشہ ہر لمحے میں خوشی ہو غمی ہو, آپ کے ساتھ اچھا آپ کے وقت گزر رہا ہے, آپ کا برا وقت گزر رہا ہے, آپ کا جو ہے وہ حالات ٹھیک نہیں ہے, پیرنٹس فوت ہو گئے, بھائی فوت ہو گیا ہے, گھر کے حالات خراب ہیں, لیکن نہیں, آپ نے کبھی بھی اللہ کی ذات کو اپنی ذات کے ساتھ سے ہٹانا نہیں ہے. آپ اللہ کو جب اپنے ساتھ رکھیں گے تو آپ کے ساتھ معجزے ہوں گے, آپ کے ساتھ وہ کام ہوں گے جن کا آپ سوچ بھی نہیں سکتے. لیکن کب, جس وقت آپ کا اللہ کی ذات پر یقین ہوگا. لیکن جب آپ کا یہ ہوگا یہ بھی دے سکتا ہے, یہ بھی کر سکتا ہے, وہ بھی کر سکتا ہے, ایسا بھی کر سکتا ہے, تو پھر اگر ہمیں بہت غیرت آتی ہے تو وہ کتنا غیرت مند ہے. ٹھیک ہے, تو وہ اپنے ساتھ کسی کو جو ہے وہ دوسرا شریک نہیں ٹھہراتا. تو بچے ہیں آپ میرے, یہ ایج ایسی ہے, اس میں یہ چیزیں سمجھ نہیں آتی. بڑی بدقسمتی ہے کہ یہ چیزیں جا کے اس وقت سمجھ آتی ہیں جب آپ کا وقت گزر جائے. جو بھی سیکھیں بیٹا, اس کو فیوچر کے جو ہے وہ آنے والے حالات کے مطابق سیکھیں, سکلز سیکھیں, زیادہ سے زیادہ اپنے آپ کو کمپیٹنٹ بنائیں, زیادہ سے زیادہ اپنے آپ میں مثلا اگر انگلش کے ہیں تو انگریزی سیکھیں, کمپیوٹر سیکھیں. جتنی اس کے علاوہ آپ کی اپنی سکلز ہیں, موٹیویشن, آج کل تو اربوں روپے لوگ کما رہے ہیں موٹیویشنل سکلز کے ذریعے, باتیں بتا کر, لوگوں کو صرف کیا کنونس کر کر. دیکھیں ایک اس دن میں ویڈیو دیکھ رہا تھا, وہ جو ہے وہ سافٹ ویئر انجینئر تھا, کئی لاکھ روپے وہ کما رہا تھا, لیکن اس نے آ کر اپنا ڈابا لگا لی ہے. پھر اس نے کسی کی بات سنی ہے, اس کے وہ جو ہے وہ مائنڈ میں وہ بات چلی گئی ہے, اور اس نے اتنی بڑی جو ہے وہ سیکریفائس کی ہے, قربانی دی ہے. میں بھی اس کے بعد اس کو جب کچھ بھی نہ ملتا, لیکن اس نے کیا کیا ہے, اس نے ایک چائے کا ڈابا بنا لیا ہے. آج جو ہے وہ اس کی جو ہے وہ برانچز, وہ فرنچائز بنا رہے ہیں ان کو, آج اس کی برانچز مختلف جگہ پہ کھل چکی ہیں. تو چیز کیا ہے, اور پھر میں اکثر کہتا ہوتا ہوں کہ یہ ہے کیا نام ہے اس کا, یہ برگر بڑا مشہور ہے, اس کا کیا موٹا سا
ना उस बंदे ना कहना हो पूरा। वो कहता है कि जब हिस्ट्री, वो अपनी हिस्ट्री बताकर ये चीज कहता है कि शायद मैंने अपनी हिस्ट्री में 70 से अबव जॉब्स या 70 से अबव बिजनेसेस किए हैं, मैं सारों में फेल हुआ, सारों में मैं फेल हुआ। मैंने अगर कभी अपनी बसेस स्टार्ट किए मैं फेल हुआ, मैंने फैक्ट्री स्टार्ट किए मैं फेल हुआ, मैंने चावल लगाए मैं फेल हुआ, मैंने ये किया है। आज वो फोर्थ हो चुका है, पूरी दुनिया में आज उसकी फ्रेंचाइजीज हैं। कुछ लोग जो है वो जरूरी नहीं है कि दुनिया में कामयाब हों, वो मरने के बाद कामयाब होते, उनकी देखें उनके मुताबिक कामयाब, क्योंकि वो नॉन मुस्लिम था उनके मुताबिक। लेकिन आज सिर्फ अमेरिका में नहीं, पूरी दुनिया में आज उस बर्गर की जो है वो फ्रेंचाइजीज मौजूद हैं। वजह वजह उसके 70 साल हैं जो उसने मेहनत की है। और वो बताता है कि वो बताता है कि ऐसे हालात थे कि मेरी माँ जो है वो जाके फैक्ट्री में जॉब करती थी, मैं अपने 2 भाइयों को लेकर आता था। तो एक दिन मैंने खुद जो है छोटे होते हुए खुद ही रोटी पकाई और मेरी माँ को वो पसंद आई। बाद में मैंने वही बना बना कर भी सेल की, तो कुछ अर्सा चली और फिर उसके बाद वो भी खत्म हो गई। मैंने होटल बनाया तो वो जिस तरह हमारा सीडी आ जाता है, इस तरह उनका गवर्नमेंट का कोई डिपार्टमेंट था तो उसके अंडर आ गई, तो वो भी गिरा दिया गया। कहने का मतलब है 70 अटेम्प्ट उसने बताई हैं कि मैंने की हैं। तो हम तो एक के बाद नाकाम, हम तो एक के बाद हम कहते हैं ये क्वेश्चन हमें मैथ का नहीं आता, हमें ये फिजिक्स का नहीं आता, हमें ये इंग्लिश का नहीं आता, हमें ये नहीं आता। आप फिर करें ना, आप क्यों नहीं, वो आपको स्टोरी पढ़ते हैं स्पाइडरमैन वाली, वो क्या चीज है, वो फिर 7 अटेम्प्ट करता है, रॉबर्ट ब्रूस उसको देखकर जंग जीत जाता है। मैं और आप इंग्लिश के 2 पैराग्राफ याद नहीं करने के लिए रेडी। तो चीज क्या है, चीज है मोटिवेशनल स्किल्स। असल आपको पीछे से जो है वो बूस्ट किया जाए, आपको जो है वो धक्का दिया जाए, आपको जो है आप में टैलेंट इतना है कि आप सोच नहीं सकते। लेकिन आप क्यों क्यों सीएसएस हमारे बच्चे पास नहीं करते, क्यों एसीसी हमारे बच्चे टॉप पास नहीं करते, क्यों हम कमिश्नर नहीं लगते, क्यों हम ये नहीं, हम वो नहीं, हम ऊपर क्यों नहीं जाते? रीजन सिर्फ और सिर्फ ये है कि आपको बगैर आपको बताए अगर यहां मैं बुलाऊं तो आपकी टांगें कांपेंगी। ये एक फितरती अमल है, फितरती अमल है ना कि आपने किस तरह किसी को कम्युनिकेट करना। मतलब मुझे कोई कहता है इस बच्ची को आपने जो है वो मोटिवेट करना है, अब मैं बच्ची की नेचर को समझ के मैं इसको मोटिवेट करने वाला हूँ, ये मेरी स्किल होगी। हो सकता है मेरे 300 नंबर हों, कितने 300, फोर्थ फिफ्थ डिवीजन, देखने वाले का कोई ताल्लुक नहीं है डिवीजन के साथ, वो कहेगा ये मुझे प्रोड्यूस करके क्या दे रहे हैं। जो इंटेलिजेंट लोग हैं वो ये चीज देखते हैं कि ये जो बंदा मैंने अपॉइंट किया ये मुझे दे क्या रहा है, डिग्री को क्या करना है, आग लगा दें, आग लगा दें। मिसाली स्कूल यहाँ पे बहुत मशहूर है, वो 1 लाख रुपए के करीब यहाँ पे न्यू मरी में फीस लेते हैं, तो उनका बच्चा जो है वो दिखा दुखू के तो काम करके तो वो भी माशाल्लाह सेंटर्स की क्या ही बात है, तो वो चला गया उधर के इंटरव्यू देने, तो फेल हो गया, फेल हो गया। उसने कहा खुदा का वास्ता है 33% वाली डिग्री दे दो, ये ले लो, ये मेरे किसी काम की नहीं है। क्या करनी है डिग्री बेटा, डिग्री से क्या है, कुछ नहीं है। अगर आप अपना अपनी जो है वो एक स्पेस बना लेते हैं अपनी किसमें, जो आपकी प्रैक्टिकल लाइफ में है, तो आप दुनिया के सक्सेसफुल लोग हैं। एक झूठ बोल के, एक सच बोल के, हमेशा सच बोल के अपनी जगह बनाएं। आपको नुकसान होता है होने दें, तब क्या, अल्लाह की तरफ से है। और आपको फायदा होता है तब भी, मसलन इतना आपका इतना डिटर्मिनेशन होना चाहिए अल्लाह की जात पे कि यार सारी दुनिया मेरे खिलाफ हो जाए, उस वक्त तक नुकसान नहीं हो सकता जब तक अल्लाह नहीं चाहेंगे, और उस वक्त तक सारे मुझे फायदा देना शुरू हो जाए, उस वक्त तक फायदा नहीं हो सकता जब तक मुझे अल्लाह नहीं देगा। तो आप ऐसा करके देखें, इंशाल्लाह आज से 10 साल बाद मुझे दुआएं देंगे कि ये गुर है, ये जिंदगी गुजारने का गुर है। और दूसरा याद रखिएगा, चूंकि जिस चीज से कभी इंसान को फायदा हो वो दूसरे को बताते हुए उसे हेजिटेट नहीं करना चाहिए। अपनी इनकम में से जो आपको जिंदगी में मिलेगी और मिलती रहेगी, उसमें से एक परमानेंट पार्ट जो है वो अल्लाह के रास्ते में जो है वो खैरात किया करें, ठीक है। और स्पेशली ऐसी जगह पे जहां पर आप देखें आपके पास 10 रुपए हैं तो आप 1 रुपया दें, लेकिन परमानेंटली दें, हर महीने वो दें उस परसेंटेज में। ये भी आपकी जिंदगी की कामयाबी के लिए बहुत बड़ा जो है वो पिलर साबित होगा। आप कभी भी नाकाम नहीं हो सकते जो अल्लाह के साथ तिजारत करता है। तो मैं अक्सर ये स्टोरी सुनाता होता हूँ और आपके फायदे के लिए सुनाता हूँ। किसी ने मलक रियाज से ये बात कही कि आपकी बेटी ने चूंकि ये केस किया है, थोड़ा सा लड़ाई झगड़ा हो गया, तो आपको अब फंसना पड़ेगा। उसने कहा दुनिया में तो ऐसा कोई माँ का बेटा पैदा नहीं हुआ जो मलक रियाज को फंसा सके। तो उसने पूछा वो क्या रीजन है, उसने कहा अल्लाह मेरा पार्टनर है, अल्लाह मेरा पार्टनर है।
آج اس کی بیٹی کی کوئی خبر ہو تو مجھے بھی بتائیے گا. وہ باہر بھی چلی گئی ہے, انہوں نے سوری بھی نہیں کیا, اور اللہ نے غیب سے ان کی مدد بھی کی ہے. تو یہ معجزے دنیا میں ہوتے ہیں, یہ معجزے دنیا میں ہوتے ہیں. میں چونکہ دینی لحاظ سے کوئی ایگزامپل آپ کو نہیں دیتا, وہ دیں تو وہ تو کروڑوں ہیں, صحابہ کی تو اربوں ایگزامپلز ہیں, وہ ان کی تو لائف ہی اللہ کے ساتھ ہے. لیکن میں آپ کو یہ دنیا دار لوگ جو ہم جیسے گزارے لائق جو لوگ ہیں, میں ان کی آپ کو ایگزامپل دیتا ہوں. تو آپ نے بیٹا پریکٹیکل لائف میں جانا ہے, آپ اپنے والدین کی بھی ریکگنیشن بنیں گے, آپ اپنے ٹیچرز کے لیے بھی ہوں گے, آپ ادارے کے لیے بھی ہوں گے. تو اگر ہم نے آپ کو کبھی کوئی 2 الفاظ سکھائے تو وہ 2 ورڈز جو ہم نے آپ کو سکھا دی ہیں نا بیٹا, وہ پریکٹیکل لائف میں پتہ لگنے چاہیے. آپ کسی اسکول میں پڑھاتے ہیں, پتہ چلنا چاہیے کہ کسی ادارے سے گئے. آپ کسی فیکٹری میں کام کرتے ہیں, پتہ چلنا چاہیے. آپ کسی بھی شعبے میں جا کر کام کرتے ہیں تو آپ کی ایک الگ پہچان ہونی چاہیے, آپ دوسروں سے مختلف نظر آنے چاہیے. اور یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے. اس کے لیے صرف آپ نے کیا کرنا ہے, اس کے لیے صرف آپ نے ایک چیز کرنی ہے, اپنی سوچ کو تبدیل کر لینا ہے, اپنی تھنکنگ کو تبدیل کر لینا ہے. کوئی آپ کے سر پہ پتھر مارتا ہے, کہیں 2 اور مار, میرا لینا دینا ہی نہیں تیرے سے. میں نے تو جانا ہے ماؤنٹ ایوریسٹ, میں بھی کھڑا ہوں روات میں, تو مجھے یہیں سے مارنا شروع ہو گیا, تو مارتا رہے. پھر تم نے کوالا کراس کرنا ہے, پھر تم نے رستے دیکھ کے, تم نے وہ اپنی منزل دیکھی ہوئی ہے. سو آپ نے اپنے منزل کو دیکھنا ہے, آپ نے اپنی جو ایک سمت متعین کی ہے, آپ نے جو ایک گول سوچا ہے, آپ نے جو ایک ڈیسٹینیشن سوچی ہے, آپ نے اس کو حاصل کرنا ہے, نہ کہ لوگوں کی باتیں. اور یاد رکھیے گا, میں نے یہ اسٹیٹس بھی لگایا تھا, لگاتا ہوں کسی مقصد کے, کہ وہ انسان بیکار ہے جس کے سارے دوست ہیں. دشمن کو ہونا بہت ضروری ہے. کیوں؟ آپ اس سے سیکھتے ہیں, وہ بیچارہ پاگل ہوتا ہے نا, نادان ہوتا ہے, وہ کچھ بیوقوفی والی باتیں کر لیتا ہے, آدمی اس سے سیکھ لیتا ہے. تو ہر شخص ہی اگر آپ کے لیے اچھا سوچے تو پھر تو کوئی لائف نہیں ہے, پھر تو آسان ہے. کچھ برا سوچیں گے اور کچھ اچھا سوچیں گے, وہاں پر آپ نے جو ہے وہ اپنا ایک نام بنانا ہے. اور انشاءاللہ ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہوں گی. اللہ پاک آپ کو ہمیشہ ہر شعبے میں جدھر آپ جائیں, زندگی کی ہر منزل میں آپ کو کامیاب کریں. ان کی کیا اہمیت ہے, یہ جس کو لگتی ہیں ان سے پوچھیں, جس کو نہیں لگتی ان کے لیے دعا کی کوئی اہمیت نہیں ہے. بعض ہمارے دوست ہیں جاننے والے, وہ ہر چیز کے بعد دعا لازمی کرواتے ہیں. وہ کہتے ہیں چونکہ یہ بہت ضروری ہے کسی کی لائف کے لیے. تو میرا میسج بیٹا جو جانے والے بچے ہیں ان کے لیے یہ ہے کہ آپ کا یہاں جو سٹے رہا اس کے دوران ہماری چونکہ مجبوری ہوتی ہے, ہم سختی کرتے ہیں, ٹھیک ہے, آپ کی بہتری کے لیے, لیکن کبھی بھی اس لیے نہیں کی کہ ہمارے کسی بچے کو نقصان ہو, ہمارے کسی بچے کا برا ہو, یا ہمارے بچے کو کسی قسم کی کوئی تکلیف ہو. اگر آپ کو تکلیف ہوگی تو مجھے ہو, کیونکہ میں ٹیچر ہوں آپ کا. تو اگر کسی کو کبھی بھیجا, میں نے کبھی کچھ کہہ دیا ہو, دیکھو ہو جاتا ہے, کبھی ہو جاتا ہے غصے میں آدمی کسی کو کچھ کہہ دیتا ہے, تو بیٹا چونکہ انسان جس وقت تک معاف نہیں کرے گا اللہ بھی معاف نہیں کریں گے. تو میں آپ سے سوری کرتا ہوں, کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے, اور مجھے کوئی اس میں وہ نہیں ہے, برا میں نہیں مناتا, کیونکہ ہم ایک اچھے ٹیچر سے پڑھے, وہ ہمیں جو چیزیں سکھاتے تھے, اللہ ان کو آج جو ہے وہ خوش رکھے, ہم نے ان سے سیکھا ہے, اس لیے ہم آپ سے سوری کرتے ہیں. اگر کسی کو کوئی بھی اسٹڈیز کے حوالے سے تو نہیں, وہ تو ہم آگے بھی کریں گے جب تک آپ ہیں, مثلا کوئی پرسنل بات, کوئی ایسی بات جس سے آپ کی دل آزاری ہوئی ہو, تو اس کے لیے جو ہے وہ میں معذرت کرتا ہوں. تو امید ہے آپ کو یہ باتیں انشاءاللہ زندگی کے ہر موڑ پہ یاد آئیں گی. اور یاد رکھیے گا, استاد وہ ہوتا ہے جس کو آپ بلا نہ سکیں. استاد وہ نہیں ہوتا جو چند لمحوں کے لیے آیا اور اوجل ہو گیا نا. ابھی 6 بچوں والی مائیں بھی مجھے کال کرتی ہیں, سر ٹھیک ہے, بہت خوشی ہوتی ہے. دیکھیں مسئلہ یہ ہے, مجھے یہ بھی نہیں پتا وہ کدھر ہے, لیکن الحمدللہ ہم نے ٹائم دیا ہے, ہم نے وقت دیا ہے, ہم نے اپنا سب کچھ کنزیوم کیا ہے. ہم نے الحمدللہ جب سے اس فیلڈ کو چوز کیا ہے, نہ رات دیکھی ہے نہ دن دیکھا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ کام ایسا ہے, اس کو کام سمجھ کے کیا ہے, اور آگے بھی کریں گے. اب تو ماشاءاللہ یہ تو ایک بہت بڑا جرمٹ ہے, نہ ہو تب بھی کچھ فکر نہیں ہے, بہت ہوں تو تب بھی کوئی نہیں ہے, کیونکہ ہمارا توکل صرف اللہ کی ذات پہ ہے. اس لیے پھر دوبارہ میں آپ سے یہ کہتا ہوں کہ بیٹا اپنی لائف کا ایک ایم بنائیں, اپنی لائف کا ایک پرپس بنائیں, اپنی لائف کا ایک مقصد بنائیں. بلا مقصد جو ہے وہ جانور بھی نہیں رہتا. کتے کو بھی پتا ہے میں نے کہاں جا کے سونا ہے, بلی کو بھی پتا ہے میں نے کہاں سونا ہے. اللہ کی قسم ہماری جنریشن کو نہیں پتا ہم کس طرف جا رہے ہیں, ہماری جنریشن کو نہیں پتا. منیمائز کریں اپنے, آخری بات, منیمائز کریں اپنے موبائل کی جو ہے وہ واچ ٹائم کو, کم سے کم کریں. میرا میسج ہے, کسی نے کیوں نہ روک سکتے, میں کیسے روک سکتے ہیں, اور ویڈیو بنانے
लेकिन ये है कि मिनिमाइज करें। मिनिमाइज से मुराद ये है कि अगर 10 घंटे देखते हो तो 1 घंटा देखो, आधा घंटा देखो, और फिर कोशिश करो बिल्कुल इसको जो है वो अपनी लाइफ से ख़त्म कर दो। एक आखिरी बात करके बस बात को ख़त्म करना चाह रहा हूँ। यहाँ से क्या कहते हैं इसको, मकदूनिया या कौन सा मुल्क था, ईद वाले दिन यहाँ पर एक जमात के साथ लड़का आया, गोरा था, इधर हमारी सैयद शमीरी में। तो उसने कहा कि तंग आके मोबाइल फेंक के आया। कितने अरसे के लिए? 1 ईयर के लिए पैदल। कहाँ से चला? लाहौर से चला, यहाँ तक पैदल आया, और यहाँ से अब पैदल वापस मर्दान जाएंगे। ठीक है, कबूलियत ये तो मसलन इसमें एहलियत तो है नहीं, खूबसूरत देख के जो है ना वो लगता है चांद उतर आया है, तो बहुत अल्लाह ने खूबसूरत है भी गोरा, और फिर मुसलमान हो। फिर उसने ये बात कही कि मैं थक गया हूँ, थक के तो मैं मोबाइल फेंक के आया हूँ, मेरे पास मोबाइल नहीं है। तो हमने पूछा आप घर किस तरह कंडक्ट करते हैं? कहते हैं क्या है, करता रहूंगा, फिर चला जाऊंगा तो कर लूंगा। बात समझ की है। किसी को 27 साल में समझ आती है, किसी को 40 साल में, और किसी की कब्र में जो है वो लात चली जाती है, तो इन्ना आते ही नकल को असर भी नहीं आती। नहीं, और एक हाँ और दूसरा आपके लिए एक आखिरी मैसेज, सॉरी बहुत लंबा क्या कह रहा हूँ, आखिरी मैसेज, हर कामयाब मर्द के पीछे, हर नाकाम मर्द के पीछे, अगर अल्लाह की कसम नहीं, औरत होती है। नाकाम मर्द के पीछे भी औरत का होता है, और उसका किस तरह, मसलन मैं अक्सर कहता हूँ, मसलन उसने निकी कॉल सेंटर पर नौकरी करनी थी, तू उठने उठे ही आई है, वह निकी कैपरी लानी है, तू तक वो पुराना लानी है। क्यों? क्योंकि घर का माहौल दीनदारी का नहीं है, और जब दीनदारी का होगा मैं तो चल उठ नमाज पढ़, ना तो मैं तफे मार चल कुरान पढ़। जब घर का माहौल, तो इसलिए आपने कल जो है वो इस मुल्क की भाग दौड़ संभालनी है, खुदा का नाम है। मेरा मैसेज है, कल मैं अल्लाह के सामने इस चीज़ का रिस्पॉन्सिबल होऊंगा, तो मेरा मैसेज ये है कि बेटा अपनी पर्सनैलिटी का बहुत ख्याल रखें, इतने खूबसूरत बन जाए कि लोग आपको अपना रोल मॉडल माने। लेकिन पीएचडी करें, आप यूनिवर्सिटीज में पढ़ाएं, ये फख्र है, ये आपके पेरेंट्स के लिए फख्र है। अब दुनिया आप जहाज उड़ाएं, लेकिन सबसे पहले अपनी इंसानियत, अपने किरदार और अपनी पर्सनैलिटी का ख्याल रखें। ठीक है, तो मेरे मैसेज इतना ही है। आप बड़े बड़े बच्चे हैं, कोई छोटे नहीं है कि मैं आपको बार बार चुन चुन के बात बताऊं। तो इंशाल्लाह मैंने किसी हद तक अपना हक पूरा किया है ना 2 साल में। बेटा इस चीज़ के आप गवाह ना, जिनने 2 साल 4 साल पढ़ा है, फायदा बताता रहूँ ना मैं, हाँ गवाह रही हूँ खुदा वास्ते। ठीक है, कि मैं बताता रहूँ, ठीक है, मेरी टीचर्स बताती रही है, अब भी जो टीचर्स यहाँ मौजूद है, जैसे सर आपको बताते हैं, बाकी सारी टीचर्स है, मोहम्मदिया का मुझे पता है सारी बताती है। क्यों बताती है? हम चाहते हैं जो मेरे में खामी रह गई है आप में ना। ठीक है, तो अब इसके बाद आप इंजॉय करें, 2-3 मिनट जरूर। ठीक है, आप इंजॉय करें, कोई बात बुरी लगी